अस्सलाम वालेकुम। अगर आप देखेंगे तो मैंने लिखा है कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट एग्ज़ाम 2020, यानी कि 2020 में जो वैकेंसी आई थी, और ये है राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन की। इसका जो है वो पेपर 2 है, यानी कि राजस्थान असिस्टेंट प्रोफेसर 2, और इसका जो एग्ज़ाम होता है इसकी एग्ज़ाम डेट है 2 अक्टूबर 2021। 2020 में एडवर्टाइजमेंट आया, 21 में एग्ज़ाम हुआ, 22 में इंटरव्यू हुआ और 22 में ही जो है वो ज्वाइनिंग मिली है। अब देखिए, इसमें पहला सवाल है, खां साहब के खाका निगार कौन है? तो देखिए, जो खां साहब के खाका निगार हैं वो मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी हैं। अगला सवाल है, आतिश पारे किसके अफसानों का मजमुआ है? सआदत हसन मंटो। इसके बाद अगला सवाल देखिए, अल फिरदौस ख्याल के मुसन्निफ कौन है? फिरदौस ख्याल जो है वो प्रेमचंद के अफसानवी मजमुए का नाम है। अगला सवाल, अल हिलाल अल बलाग का ताल्लुक किस सिंफ से है? सहाफ़त से हैं, रिसाले हैं ये दोनों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के। इसके बाद में पांचवा सवाल है, फिरदौस बरी किसका नावल है? देखिए, फिरदौस ख्याल जो है वो अफसानवी मजमुआ है और वो है प्रेमचंद का। फिरदौस बरी नावल जो है ये तारीख़ी नावल और बहुत मशहूर नावल है मौलवी अब्दुल हलीम शरर का। अगला सवाल, नज़ीर अहमद के वालिद बज़गुरवार का नाम है? मौलवी सआदत अली साहब जो है ये मौलवी नज़ीर अहमद के वालिद थे और ये बिजनौर के रहने वाले थे। अगला सवाल सातवां, अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के वाक़यात आशिफ्ता बयानी मेरी के उन्वान से किसने तहरीर की? रशीद अहमद सिद्दीकी ने अपनी जो ऑटोबायोग्राफी यानी कि खुद नविश्त लिखी है वो आशिफ्ता बयानी मेरी के उन्वान से तहरीर की है। अगला सवाल, शायर शबाब और शायर इनकलाब जोश मलियाबादी को कहा जाता है। अगला सवाल, अफसानवी मजमूए अंगारे जो है वो 1933 में शाये हुए, इसमें जो है थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है। अगला सवाल, नज़ीर अहमद ने कुल कितनी नॉवेलें लिखी? देखिए, नज़ीर अहमद ने जो है वो कुल मिलाकर 8 नॉवेल लिखे हैं। इसमें जो है वो इन्होंने 5, 7, 11 ये दे रखे हैं, जबकि नज़ीर अहमद ने कुल मिलाकर 8 नावल लिखे हैं। और 8 नावल कौन कौन से हैं उनको अभी हम देख लेते हैं। एक बार उसको जो है वो पढ़ लेते हैं कि कौन कौन से प्रेमचंद के 8 नावल हैं और किस किस सन में उन्होंने उनको डिप्टी नज़ीर अहमद ने लिखा है। देखिए, सबसे पहला जो डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल है मिरातुल उरूस 1869 में है। बनातुन नाश दूसरा है, ये 1872 में है। तौबतुन नसूह ये तीसरा है, 1874 में है। मुहसिनात ये इसका एक और नाम लिखा जाता है, फसानाए मुब्तला यह है। उसके बाद में अगला नावल है इब्नुल वक्त 1888 में है। अयामा है 1891 है। रोया सादका है 1894 में है। और सबसे मुतनाज़ और सबसे ज़्यादा जो जिस पर लानतान हुई थी और जिस पर इनके ऊपर कुफ्र का फतवा लगा था वो है उम्महातुल आम्मा 1908, यानी कि 1869 से लेके 1908 तक कुल मिलाकर इन्होंने 31 और 39 साल तक नावल निगारी की है। अगला सवाल, उर्दू लिटरेचर के नासिर खमसा के मजमून निगार हैं मेहदी अफादी। उसके बाद अगला सवाल है, कौन ड्रामे की रूह है? मरकज़ी ख्याल। इसके बाद अगला सवाल है, रजब अली बेग सुरूर ने किसकी फरमाइश पर फसाना अजाइब दास्तान लिखी थी? हकीम असद अली, और ये लखनवी ज़बान को फ़रोग़ देती है। अगला सवाल, मीर अम्मन को उर्दू नस्र में वही मर्तबा हासिल है जो मीर तकी मीर को शायरी में। ये कौल किसका है? सर सैयद अहमद ख़ान का मानना ये था कि मीर अम्मन और मीर तकी मीर हम पल्ला हैं, एक शायरी में है और दूसरा नस्र में है, यानी दास्तान में है। अगला सवाल, सर सैयद मुलाजमत से 1876 में सबक दोष हुए। अगला सवाल यानी 16 नंबर, नमरूद की खुदाई का ताल्लुक़ अफसाना की सिंफ से है। ये अफसानवी मजमुआ है और ये मंटो का है। अगला सवाल, नज़ारे के मुसन्निफ कृष्ण चंद्र हैं। अगला सवाल, मेहता और मालती का किरदार जो है गौदान में प्रेमचंद ने पेश किया।
اگلا سوال، کون اردو کی تبازات داستان ہے؟ ان چاروں میں سے دیکھ کر بتانا ہے. فسانہ عجائب جو ہے وہ تبازات داستان ہے. باغ اردو شیر علی افسوس کی تصنیف ہے. اگلا سوال، سوال نمبر 21، دہلی اردو اخبار جو ہے وہ مولوی محمد باقر نے نکالا تھا. اس کو بعد میں اخبار الظفر کر دیا گیا اور یہ مولانا محمد حسین آزاد کے والد محترم تھے. اگلا سوال، دہلی کی تاریخی عمارتوں کا حال سر سید کی آثار السنادید میں ملتا ہے. اگلا سوال، انجمن آرا فسانہ عجائب داستان کا کردار ہے. اگلا سوال، اخلاق محسنی کا اردو ترجمہ گنج خوبی کے نام سے کیا گیا. اگلا سوال، فورٹ ولیم کالج کا افتتاح کس نے کیا؟ لارڈ ویلیزلی نے. اگلا سوال، باغ و بہار میں دوسرا درویش کہاں کا بادشاہ زیادہ تھا؟ ملک فارس یعنی ایران کا. اگلا سوال، گلکرسٹ نے باغ و بہار پر کتنے انعام کی سفارش کی تھی؟ 500 روپے. سوال نمبر 28، لاجونتی جو ہے وہ راجنسر سنگھ بیدی کا بہت مشہور افسانہ ہے. اگلا سوال 29، اردو میں ترقی پسند ادبی تحریک کے مصنف خلیل الرحمن اعظمی صاحب ہیں. اگلا سوال، تذکرہ نکات الشعراء کس نے مرتب کیا؟ 2 لوگوں نے مل کے کیا تھا، مولوی عبدالحق اور حبیب الرحمن خان شیروانی نے 1935 میں. سوال نمبر 31، وہ گبی ہانک دے تو وہی معلوم ہوتی ہے، یہ الفاظ شبلی نے کس کے لیے کہے؟ محمد حسین آزاد کے لیے. 32، اگر خاکہ میں بدہن دیوان غالب نہ ہوتا اور صرف خطوط غالب ہوتے تو بھی غالب غالب ہی ہوتے، یہ کلمات کس نے کہے؟ خواجہ احمد فاروقی نے. سوال نمبر 33، الہلال کے مضامین مقالات آزاد کے نام سے 2 جلدوں میں شائع ہوئے. سوال نمبر 34، ذکر غالب کے نام سے غالب کی سوانح عمری مالک رام نے لکھی. سوال نمبر 35، کاروان خیال کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ ابوالکلام آزاد. اگلا سوال، مقدمہ شعر و شاعری میں حالی نے کس صنف سخن کو سب سے زیادہ مفید اور کارآمد بتایا ہے؟ حالی نے جو ہے مثنوی کو سب سے زیادہ کارآمد بتایا ہے. سوال نمبر 37، آسکر وائلڈ کے ڈرامہ ویرا کا ترجمہ نگار کون ہے؟ سعادت حسن منٹو. اگلا سوال، سیاہ حاشیے کس کی تخلیق ہے؟ سعادت حسن منٹو. سوال نمبر 39، رسالہ یا پتریکا ہنس کے مدیر پریم چند تھے اور یہ سرسوتی پریس کی زیر نگرانی نکلتا تھا. سوال نمبر 40، دلی کالج میں فارسی کے صدر مدرس مولانا امام بخش صہبائی تھے. اگلا سوال، ذیل میں کون خطوط غالب کا مکتوب الہ؟ علاء الدین احمد خاں کے نام غالب نے خطوط لکھے. قواعد اردو جان گلکسٹ کی کتاب ہے. اگلا سوال، سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام 1863 غازی پور میں عمل میں آیا. سوال نمبر 44، مہدی افادی کا سن وفات 1921 ہے. سوال نمبر 45، مولانا ابوالکلام آزاد وزیر تعلیم ہند رہ چکے ہیں. اگلا سوال، رسم جفا کامیاب دیکھیے کب تک رہے، جب وطن مست خواب دیکھیے کب تک رہے، اس شعر میں کس شاعر کا سیاسی رنگ ہے؟ حسرت موہانی. ابتدا میں ارسطو نے ڈرامے کے کتنے عناصر قائم کیے تھے؟ 6. سوال نمبر 48، سر سید نے جامع جم رسالہ میں امور تیموریہ سے آخری بادشاہ بہادر شاہ ظفر تک کل کتنے فرما رواؤں کی حالات درج کی ہیں؟ 43. سوال نمبر 49، آزادی رائے کس کا مضمون ہے؟ سر سید احمد خان. سوال نمبر 50، نرنگ خیال کس نوعیت کے مضامین کا مجموعہ ہے؟ تمثیلی. سوال نمبر 51، فسانہ آزاد کس اخبار میں قسطوار شائع ہوا تھا؟ اودھ اخبار. سوال نمبر 52، خاک ہند نظم کے خالق کون ہے؟ خاک ہند نظم جو ہے وہ 2 لوگوں نے لکھی ہے، تلوک چند محروم اور پنڈت برج نارائن چکبست دونوں نے. اگلا سوال، صبح آزادی فیض احمد فیض کی نظم ہے. سوال نمبر 54، امراؤ جان ادا 1899 میں شائع ہوا. اسکول ماسٹر کا خواب مشتاق احمد یوسفی کی تخلیق ہے. سوال نمبر 56، کون سی تحریک اشتراکی نظریات کی حامل ہے؟ ترقی پسند تحریک. اگلا سوال 57، مکاتب غالب کی ترتیب مولانا امتیاز علی خان عرشی نے دی. سوال نمبر 58، کس طرح کے خاکوں میں جذبہ عقیدت، خلوص اور ہمدردی کے جذبات کی کار فرمائی ہوتی ہے؟ مدحیہ خاکے میں. سوال نمبر 59، شیش محل شوکت تھانوی کے خاکوں کا مجموعہ ہے.
سوال نمبر 60، ذیل میں کون تبازاد قصہ ہے؟ رانی کیتکی کی کہانی، باقی سب ترجمہ ہے۔ سوال نمبر 61، کس ناول میں شادیوں سے پیدا شدہ مسائل سے بحث کی گئی ہے؟ فسانہ مبتلا۔ نذیر احمد نے اپنے سارے ناول بالکل ایک ایک لائن میں واضح کر دی کہ کس ناول میں کیا چیز ہے۔ سوال نمبر 62، نذیر احمد نے کس نظریے کے تحت ناول لکھے؟ سارے ان کے اصلاحی ناول ہیں۔ سوال نمبر 63، اردو میں تاریخی ناول نگاری کا آغاز مولانا عبدالحلیم شرر نے کیا۔ سوال نمبر 64، کس ناول میں لکھنؤ کی جاگیردارانہ عہد کی زوال پذیر معیشت کی عکاسی ملتی ہے؟ فسانہ آزاد، رتن ناتھ سرشان نے کی ہے۔ سوال نمبر 65، سعادت حسن منٹو کی سن پیدائش ہے 11 مئی 1912، لدھیانہ، آج کا ہندوستان، اس وقت کا برٹش انڈیا۔ سوال نمبر 66، منٹو کا پہلا افسانہ تماشا کس میں شائع ہوا؟ خلق میں۔ سوال نمبر 67، ہندو مسلمان نظم کے شاعر کون ہیں؟ تلوک چند محروم۔ سوال نمبر 68، کیا ہند کا زندہ کانپ رہا ہے، گونج رہی ہیں تکبیریں؟ یہ مصرع جو ہے وہ جوش ملی آبادی کی شکست زندہ کا خواب سے لیا گیا ہے۔ سوال نمبر 69، علامہ اقبال کی کون سی نظم اتحاد اور قومی یکجہتی پر مبنی ہے؟ نیا شیوالا۔ سوال نمبر 70، صبح وطن کس کی نظم؟ صبح وطن نظم نہیں ہے، یہ نظموں کا مجموعہ ہے پنڈت برج نائرن چک بست کا۔ سوال نمبر 71، بد نصیب ماں کا مرکزی کردار ہے پھول متی۔ سوال نمبر 71، لازم تھا کہ دیکھو کہ میرا رستہ کوئی دن اور، تنہا گئے کیوں اب رہو تنہا کوئی دن اور، یہ مرثیہ غالب نے کس کی موت پر کہا تھا؟ مرزا زین العابدین خان عارف، یہ ان کی بیوی کے بھانجے تھے۔ اگلا سوال 73، مہدی افادی کے خطوط کا مجموعہ صحیفہ محبت ہے۔ سوال نمبر 74، گلشن امید کی بہار، یہ مولوی محمد حسین آزاد کا انشائیہ ہے۔ سوال نمبر 75، سودیشی ریل مزاحیہ قسم کا افسانہ ہے۔ سوال نمبر 76، کنہیا لال کپور چینی شاعری کے مصنف ہیں۔ سوال نمبر 77، پطرس بخاری کا اصلی نام سید احمد شاہ تھا۔ سوال نمبر 78، حالی نے حیوان ظریف مرزا اسد اللہ خان غالب کو کہا ہے۔ سوال نمبر 79، خاکم بدہن کے مصنف کون ہیں؟ مشتاق احمد یوسفی۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ یادگار ابوالکلام آزاد کے خالق کون ہے؟ یہ دیکھیے، یادگار ابوالکلام آزاد کے نام سے کوئی کتاب نہیں ہے، بلکہ آثار ابوالکلام آزاد کے نام سے کتاب ہے قاضی عبدالغفار کی۔ علمیہ اور تربیہ کا تعلق ڈرامہ صنف سے ہے۔ پریم چند کا شاہکار ناول جس میں ان کا فن اپنی بلندیوں کی انتہا پر پہنچا ہے گودان ہے، اور یہ ان کا آخری مکمل ناول ہے۔ پریم چند کا آخری مکمل ناول ہے اور پریم چند کا شاہکار ہے۔ سوال نمبر 83، اردو معلیٰ مرزا اسد اللہ خان غالب کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 84، ایک وصیت کی تعمیل فرحت اللہ بیگ نے وحید الدین سلیم کا خاکہ لکھا۔ سوال نمبر 85، شمع کے سامنے کرشن چند کا افسانہ ہے۔ سوال نمبر 86، اردو کے پہلے اخبار جامع جہاں نما کے ایڈیٹر منشی صدا سکھ لال تھے۔ سوال نمبر 87، تذکرہ ہندی مصحفی کا تذکرہ ہے۔ سوال نمبر 88، کرشن چندر ہوائی قلعے کے مصنف ہیں۔ سوال نمبر 89، میر امن کی فورٹ ولیم کالج تک رسائی کا ذریعہ میر بہادر علی حسینی تھے، بہار نہیں بہادر ہے، اور یہ تیسرے درجے کے ملازم تھے میر امن۔ سوال نمبر 90، مجموعہ نغز کو کس نے ترتیب دیا؟ حافظ محمود خان شیرانی نے۔ سوال نمبر 91، توبۃ النصوح میں مرکزی حیثیت نصوح کو حاصل ہے۔ سوال نمبر 92، سنیما کا عشق پطرس بخاری کا انشائیہ ہے۔ سوال نمبر 93، اردو میں انشائیہ نگاری انگریزی زبان سے آئی ہے۔ سوال نمبر 94، رسالہ تہذیب الاخلاق 1870 میں جاری کیا گیا۔ سوال نمبر 95، اردو میں خاکہ نگاری کی بنیاد مرزا فرحت اللہ بیگ نے نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری زبانی کے ذریعے ڈالی۔ سوال نمبر 96، لائف آف محمد کے جواب میں سر سید احمد خان نے خطبات احمدیہ لکھی۔
सवाल नंबर 97 मुग़ालता रशीद अहमद सिद्दीकी की तख्लीक है। सवाल नंबर 98 सीरत-उन-नुअमान में अल्लामा शिबली नुअमानी ने हज़रत इमाम अबू हनीफा यानी नुअमान बिन साबित की सवानें लिखी। 99 मिस्टर टेलर के कत्ल के इल्ज़ाम में किसको मौत की सज़ा दी गई? मौलवी मोहम्मद बाकर को। सवाल नंबर 100 एशिया जाग उठा अली सरदार जाफरी का मजमुआ कलाम है। 101 अमीरन यानी उमराव जान अदा में अमीरन को अगवा करके लखनऊ ले जाया गया। सवाल नंबर 2 सुर्ख सवेरा किस शायर का मजमुआ कलाम है? मखदूम मुहियुद्दीन का। सवाल नंबर 103 नज़ीर अहमद के किरदार या तो शैतान होते हैं या फरिश्ते इंसान नहीं होते, ये आल अहमद सुरूर का कौल है। सवाल नंबर 104 शिकस्त के नावल निगार कृष्ण चंद्र हैं, कृष्ण चंद्र का नावल है ये। सवाल नंबर 105 अजायबात रोज़गार मास्टर रामचंद्र की तसनीफ़ है। सवाल नंबर 106 मौलवी ज़काउल्लाह की तसनीफ़ तारीख़ हिंदुस्तान है। सवाल नंबर 107 मुहिब्बे हिंद रिसाला मास्टर रामचंद्र ने दिल्ली कॉलेज से जारी किया। सवाल नंबर 108 1857 की जंग में शहीद हुए मौलाना इमाम बख्श सोहबाई सर सैयद अहमद के दोस्त थे और आसार सनादीद में इन्होंने बहुत ज़्यादा मदद की थी। 109 वर्नाकुलर ट्रांसलेशन सोसाइटी का ताल्लुक़ किस से है? दिल्ली कॉलेज। यादगार गालिब का सन इशात 1897 है। 111 गुलशन उम्मीद की बहार मौलवी मोहम्मद हुसैन आज़ाद का इंशाइया है। 112 नासिर अली खां बिलग्रामी की किताब हफ्ते गुलशन का उर्दू तर्जुमा मजहर अली खां विला ने किया। वल नहीं, ये विला है ये। सवाल नंबर 113 एक चादर मैली सी के खालिक हैं राजेंद्र सिंह बेदी। देखिए इसको जो है वो यूजीसी ने नॉवेल माना है, लेकिन असलन ये जो है नॉवेल्ट है और उर्दू अदब का शाहकार नॉवेल्ट है। इसके बाद में सवाल नंबर 114 काजी अब्दुल सत्तार की तसनीफ है दारा शिको। प्रेमचंद का वो मजमुआ जो हुकूमत ने जब्त किया है सोज़े वतन। देखिए इसमें असलन जो लफ्ज़ होना चाहिए प्रेमचंद के साथ साथ जो है वो उनका कलमी नाम, सबसे पहला कलमी नाम नवाब राय भी होना चाहिए, क्योंकि सोज़े वतन जो है वो असलन नवाब राय का है, प्रेमचंद का नहीं। सही जोड़ के निशानदही कीजिए। शरीफ ज़ादा मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा। नाम देव मालिक खाका के खाका निगार हैं मौलवी अब्दुल हक। खाके में बुनियादी शर्त इख्तसार है, यानी कि बहुत ही शॉर्ट में उसकी मुकम्मल तफसीलात बता दी जाए। सवाल नंबर 119 किसने शेक्सपियर के कई ड्रामों को उर्दू में मुंतकिल किया? इसके दो जवाब हैं, आगा हशर काश्मीरी और तालिब बनारसी, दोनों ने ये काम किया है। कमाल की बात यह कि DSSB तालिब बनारसी को मानती है और UGC आगा हशर काश्मीरी को मानती है। सवाल नंबर 120 इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता किस किताब में शामिल है? नरंगे ख्याल मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। तज़किरा हिंदी किसकी तसनीफ़ है? ये मुसहफ़ी की है। सवाल नंबर 122 क़िस्सा में अगला वाक़या पिछले वाक़ये का लाज़मी और मंतक़ी नतीजा मालूम हो तो उसे प्लॉट कहते हैं। शुमाली हिंद में उर्दू की पहली और बाकायदा नसरी दास्तान नौतर्ज मुरस्सा है। अगला सवाल ये 124 ये यादों की बारात नहीं बल्कि यादों की बारात है, किसकी आप बीती है? ये जोश मलिह आबादी की है, यादों की बारात। अगला सवाल हम जो तारीक राहों में मारे गए नज़्म के खालिक हैं फैज़ अहमद फैज़। सवाल नंबर 126 दस्ते तहसंग फैज़ अहमद फैज़ का शेरी मजमुआ है। अगला सवाल गौदान मुकम्मल तौर पर बनारस से शाये हुआ और ये प्रेमचंद की प्रेस सरस्वती से शाये हुआ। ये पहले हिंदी में हुआ है और बाद में उर्दू में। 1936 में जो है वो ये हिंदी में शाये हुआ और 1937 में ये प्रेमचंद के इंतकाल के बाद उर्दू में शाये हुआ। सवाल नंबर 128 अवध पंच के एडिटर कौन थे? सैयद सज्जाद हुसैन। सवाल नंबर 129 मीरा साहब खाका किसकी शख्सियत पर लिखा गया है? मोहम्मद अली जिन्ना।
सवाल नंबर 130, गंज हाय गिरा माया किसके खाकों का मजमुआ है? रशीद अहमद सिद्दीकी। सवाल नंबर 131, नए अदब के मुअम्मार का ताल्लुक अदब की खाका सिन्फ से है। सवाल नंबर 132, गौहर मिर्ज़ा उमराव जान अदा का किरदार है। सवाल नंबर 133, हिंदुस्तान हमारा है, ये जो है वो अली सरदार जाफरी का मजमुआ है, ये गलती से जो है वो जानिसार अख्तर का हो गया। ये जानिसार अख्तर का नहीं बल्कि अली सरदार जाफरी का है। अगला सवाल 134, गुबार खातिर के खतूत मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किस जेल से लिखे थे? किला अहमद नगर की जेल से लिखे और बेगमपुर अलीगढ़ के रईस मौलाना हबीबुर रहमान खां शेरवानी के नाम लिखे। मौलाना हबीबुर रहमान खां शेरवानी ने ही उनको जो है वो पब्लिश यानी शाये किया और हकीम अजमल खान ने उसका दीबाचा लिखा था। अगला सवाल, किसके नज़दीक ड्रामा इंसानी अफ़ाल व अमाल की तस्वीर है? अरस्तु। 136, लखनऊ में इंद्र सभा किस बादशाह के अहद में लिखी गई? वाजिद अली शाह। तरहदार लौंडी के मुसन्निफ कौन है? सज्जाद हुसैन। सवाल नंबर 138, वारदात कुल 13 अफसानों पर मुश्तमिल है। 139, बिस्मिल सईद टोंकी का खाका निगार निसार अहमद फारूकी है। 140, आज़ादी के बाद दिल्ली में उर्दू खाका के मुरत्तिब कौन है? शमीम हनफी। सवाल नंबर 141, नादिरात गालिब में किस मकतूब इले को लिखे खतूत शामिल हैं? मुंशी नबी बख्श हकीर को। हकीर उनका तखल्लुस था। सवाल नंबर 142, आग का दरिया कुर्रतुल ऐन हैदर की तसनीफ है। सवाल नंबर 143, सर सैयद को उर्दू इंशा परदाजी का मुजद्दिद और इमाम अल्लामा शिबली नौमानी ने कहा है। सवाल नंबर 144, प्रेमचंद के आखिरी दौर के अफसाने कतरा शबनम की तरह अपने अंदर एक मुकम्मल दुनिया रखते हैं, ये कलिमात किसने कहे हैं? डॉक्टर मसऊद हुसैन खान ने। सवाल 145, ड्रामा लफ्ज़ किस से मुश्तक है? ड्रामा जो है वो ड्रॉ ग्रीक जबान के लफ्ज़ से बना है। सवाल नंबर 146, अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की पहली कॉन्फ्रेंस लखनऊ में हुई। सवाल नंबर 147, झींगर का जनाजा ख्वाजा हसन निज़ामी का इंशाइया है। बहुत ही बेहतरीन इंशाइया है। कलकत्ता से अंग्रेज़ी अखबार कॉमरेड किसने जारी किया? मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने। कॉमरेड अंग्रेज़ी में और उर्दू में हमदर्द जारी किया था। सवाल नंबर 149, हैदर बख्श हैदरी की तसनीफ गुले मग़फ़िरत है। अब ये सवाल नंबर 150, ये सबसे आखिरी सवाल है। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी ने अपनी खुद नविश्त सवाने उम्री ज़रगज़िश्त के नाम से लिखी। देखिए ये कुल मिलाकर राजस्थान के जो असिस्टेंट प्रोफेसर 2 है उसके सवाल हो गए। इसके बाद में असिस्टेंट प्रोफेसर जो 1 होगा उसको भी जो है वो नेक्स्ट वीडियो में शेयर किया जाएगा। ये कुल मिलाकर 150 सवालात थे। आप देख सकते हैं कि इसमें राजस्थान से मुताल्लिक़ सिर्फ एक सवाल है, इससे ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एक सवाल। तो बहुत ज़्यादा लोग राजस्थान के लिए परेशान हो रहे थे, वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये सवालनामा UGC नेट, दिल्ली TGT PGT, मध्य प्रदेश असिस्टेंट प्रोफेसर, महाराष्ट्र असिस्टेंट प्रोफेसर, उसके अलावा जितने भी नेट के साथ साथ सेट के एग्ज़ाम होते हैं या असिस्टेंट प्रोफेसर TGT PGT के होते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। मुझे उम्मीद है कि ये सवालनामा आपको पसंद आया। अगर आपको कोई भी सवालनामा हल कराना है तो आप उसको भेज सकते हैं, बहुत मुख्तसर वक्त में इंशाल्लाह वो सॉल्व करके अपलोड किया जाएगा।